वाली अजीम जो हमारे कायदीन, जिसमें बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का स्ट्रगल, उनकी जद्दोजहद, उनकी कुर्बानियाँ आप सब के सामने हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम ख़वातीन की एम्पावरमेंट, ख़वातीन की अचीवमेंट पर बात भी करें, उनको सेलिब्रेट भी करें, और उनको पेश आने वाले जो मसाइल हैं उस पर जिस तरह पीपल्स पार्टी काम करती रही है वो उस काम को जारी और सारी रखे। आज के दिन 8 मार्च को हम ख़वातीन की तमाम तर जो अचीवमेंट्स हैं उसे सेलिब्रेट करते हैं। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना साहिबा से लेकर जो भी ख़वातीन पाकिस्तानी माशरे में अपना मुस्बित किरदार अदा करती रही हैं, उनकी खिदमात को सलाम करते हैं। ख़ास तौर पर मैंने नुसरत भुट्टो साहिबा का ज़िक्र किया, मैंने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की कुर्बानियों का ज़िक्र किया। अस्मा जहांगीर साहिबा हैं, बेगम राना लियाकत अली ख़ान साहिबा हैं। ये वो नाम हैं जिन्होंने पाकिस्तान के माशरे में ख़वातीन के लिए वो राह हमवार की जो बहुत दुश्वार थी। हम जब मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना साहिबा का जिक्र करते हैं तो हमें उस वक्त भी एक डिक्टेटर याद आता है, और वो डिक्टेटर जिसका नाम अयूब खान था, जिसने जिस तरीक़े से कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बहन मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना साहिबा का सियासत में रास्ता रोका, वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। और अब वक्त आ गया है कि हम उन तमाम साजिशों का जिक्र करें, उन तमाम रुकावटों का जिक्र करें जो हमारे रास्ते में आती रही हैं। हमें ये ताकत, हमें ये हिम्मत शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने दी है, और हम इस हिम्मत का, इस ताकत का इस्तेमाल करते रहेंगे। एक और बहुत ज़रूरी मैं समझती हूँ इस वक्त मेंशन करना, वो तमाम ख़वातीन जो घरों में हैं, जो खेतों में हैं, जो गांव देहातों में हैं, उनकी बहादुरी को ज़रूरी हमारा आज के दिन सलाम करना बनता है, क्योंकि वो मुआशरे का एक बहुत अहम हिस्सा हैं। हम हाल ही में इलेक्शन जीत कर आए हैं और अपनी ख़वातीन वोटर्स का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, जिन्होंने बावजूद दुश्वारियों के, रुकावटों के, बंदिशों के वो बाहर आईं, उन्होंने अपना वोट कास्ट किया। और ख़ास तौर पे जिन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हक़ में वोट कास्ट किया, उन ख़वातीन का भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। अपनी हलके में जो ख़वातीन हैं उनका मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। और आज के दिन के एतबार से मैं अपनी शहीद कायद के कुछ कोट्स आपके साथ शेयर करूँगी। जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने फरमाया कि clearly it's not easy for women in modern society. No matter where they live, we still have to go the extra mile to prove that we are equal to men. We have to work longer hours and make more sacrifices. ये शहीद मोहतरमा ने फरमाया, और उन्होंने ये बहुत खूबसूरत एक उनका कोट है जो मेरी नज़र से गुजरा कि the fight for women's rights is not a battle against men, but a fight for equality and justice. जस्टिस की बात भी ज़रूरी है करना, वो जस्टिस जो हमें 44 साल बाद मिला, वो इंसाफ जिसके मुंतज़िर न सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान थे बल्कि पूरा पाकिस्तान था, और वो इंसाफ था शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का इंसाफ, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए इंसाफ, जिस इंसाफ के लिए दो बहादुर ख़वातीन बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा दोनों लड़ती रहीं, कुर्बानियाँ देती रहीं, तकलीफ़ें बर्दाश्त करती रहीं। उनका रास्ता रोका गया, उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन हुई, उनको तकलीफ दी गई, उनके खिलाफ बकवास की गई,
हर मरहले पर, हर मौके पर उनको ये एहसास दिलाने की कोशिश की गई कि वो औरतें हैं, लेकिन वो डरी नहीं, वो परेशान नहीं हुई, वो घबराई नहीं। उन्होंने जालिमों का, उन्होंने डिक्टेटर का मुकाबला किया और 12 साल कबल सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने बतौर सदर एक सदारती रेफरेंस भेजा जिसका फैसला हम 12 साल से सुनना चाह रहे थे। तो 44 साल से जायद का अरसा बीतने के बाद और तकरीबन 12 बरस के बाद 6 मार्च को जो शॉर्ट ऑर्डर आया, उसने एक तरफ तो सबको जज्बाती किया, लेकिन दूसरी तरफ जो एक फतह का एक एहसास था, जो एक अचीवमेंट थी, वो फीलिंग भी हम सब ने एक दूसरे के साथ बांटी। आज उस शॉर्ट ऑर्डर को, उस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के ओपिनियन को सेलिब्रेट भी करते हैं और सिंध असेंबली के अंदर एक करारदाद पेश हुई जिसे चीफ मिनिस्टर साहब ने पेश किया और आज सेनेट में भी सेनेटर वकार मेहदी साहब तशरीफ फरमा है। कौमी असेंबली में भी हम करारदाद पेश करेंगे और इन करारदादों का जो मतन है वो यकीनन पहले तो इस चीज़ को सेलिब्रेट करना कि तकरीबन 45-44 बरस के बाद एक ऐसा तारीखी फैसला, ओपिनियन, जिसको सुनने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पता नहीं कितने कारकुनान मुंतजिर रहे और दुनिया से चले गए। खुद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा इस दुनिया से चली गई और उनका एक और बड़ा दर्दनाक उनका एक कोट था जो मैंने पढ़ा, उनकी ही किताब है डॉटर ऑफ डेस्टिनी से। I tried to reach my father through the bars. He is so thin, almost wasted away from malaria, dysentery, starvation. But he pulls himself erect and touches my hand. और भुट्टो साहब कहते हैं, बीबी ने लिखा, Tonight I will be free, he says, a glow suffusing his face. I will be joining my mother, my father. I am going back to the land of my ancestors in Larkana to become part of its soil, its scent, its air. There will be songs about me. I will become part of its legend. And so he did. He became legend. और इसीलिए हम कहते हैं जिंदा है भुट्टो, जिंदा है। और यही तकलीफ होती थी उन लोगों को जो उनके कत्ल में शरीक थे, उस कत्ल के मंसूबे का हिस्सा थे, जो उनको शहीद कहने से गुरेज करते थे। और यही वजह है कि सिंध असेंबली की इस करारदाद के ज़रिए हम ये मुतालबा करते हैं कि ऑफिशियल तौर पर, सरकारी तौर पर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद का दर्जा दिया जाए, उन्हें शहीद कहा जाए। वो शहीद हैं, शहीद मरते नहीं हैं, शहीद जिंदा रहते हैं। और इसीलिए हम कहते हैं जिए भुट्टो। ये हमारा नारा है, ये हमारा फ़लसफ़ा है, ये हमारा ईमान है, ये हमारा यकीन है। और हम इसी ईमान, यकीन और फ़लसफ़े की रोशनी में आज भी जो सियासत कर रहे हैं वो शहीद भुट्टो के फ़लसफ़े को पूरा करने के लिए कर रहे हैं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का जो स्ट्रगल है वो इस बात की अलामत है कि शहीद कभी मरते नहीं। जो बीज शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान की सरजमीन पर बोया, जो जमहूरियत का बीज, जो जमहूरी सोच का बीज उन्होंने बोया, वो आज परवान चढ़ चुका है। आज लोग मिसालें देते हैं भुट्टो साहब की, आज लोग नकलें उतारते हैं भुट्टो साहब की, तो हमें खुशी होती है, हमें फ़ख्र होता है। यही वो मैसेज है जो शहीद मोहतरमा देती आईं। हर 4 अप्रैल को जब हम गणी खुदाबख्श जाते थे तो इसी ख्वाहिश और इसी उम्मीद से जाते थे कि भुट्टो साहब का मैसेज हम फैलाते रहेंगे। और 6 मार्च को जो मैसेज आया उसने हमारे जो हमें जो कैफियत तारी थी उस दिन,
وہ بیان نہیں کی جا سکتی الفاظ میں. میں آج کے موقع کے حساب سے ایک بار پھر خواتین کا عالمی دن ہے. پریس کلب اسلام آباد میں بھی میرا خیال ہے کہ جو الیکشن ہوا ہے اس کے اندر بھی ایک خاتون پہلی مرتبہ جنرل سیکرٹری کے عہدے پر آئی ہیں. تو یہ کامیابیاں ہیں ہمارے لیے. نیئر علی ہماری بہن ہے, ہم انہیں مبارکباد پیش کرتے. یہ کامیابیاں ہیں. انہی کامیابیوں کے لیے شہید محترمہ نے جد و جہد کی. وہ جب خود پرائم منسٹر بنی اور جب خود پالیٹکس میں آئیں تو وہ بھی ان کی جو باتیں ہیں وہ خود ایک انسٹیٹیوشن ہے. اور شہید محترمہ نے کہا خواتین کے لیے, انہوں نے کہا ایز اے وومن لیڈر I thought I brought a different kind of leadership. I was interested in women's issues, in bringing down the population growth rate. As a woman, I entered politics with an additional dimension, that of a mother. ماں بن کے انہوں نے ماں جیسی خدمت اس معاشرے کی. عورتوں کے لیے جو کردار ادا کیا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے وہ مثالی ہے. خواتین کے لیے فرسٹ ویمنز بینک, خواتین پولیس اسٹیشنز, لیڈی ہیلتھ ورکرز, خواتین کو جوڈیشری تک پہنچانا, یہ سب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کیا اپنے ملک کی خواتین کے لیے. اور اگر انہیں موقع ملتا تو وہ بہت کچھ کرتی. اگر شہید ذوالفقار علی بھٹو کو موقع ملتا تو پاکستان کہاں ہوتا؟ پاکستان کی تاریخ کچھ اور ہوتی, پاکستان کی تصویر کچھ اور ہوتی, پاکستان کی قسمت کچھ اور ہوتی. لیکن کس سے جا کے ہم 44 سال بعد یہ شارٹ آرڈر تو آیا کہ ان کو فیئر ٹرائل نہیں ملا. فیئر ٹرائل نہ ملنا مطلب جو فیصلہ اس غلط ٹرائل کے نتیجے میں آیا اس فیصلے پر ابھی بھی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. وہ کالا فیصلہ جس کے لیے ہم نے ریزولوشن میں کہا کہ اسے اوور ٹرن کریں, اسے مٹا دیں. جب فیئر ٹرائل ہی نہیں, جب اس فیصلے تک پہنچنے کا راستہ ہی خراب تھا, غلط تھا, تو وہ فیصلہ صحیح کیسے ہو سکتا ہے؟ سوال تو یہ ہے کہ وہ فیصلہ صحیح کیسے ہو سکتا ہے. تو آنریبل سپریم کورٹ سے ہم یہ کہتے ہیں, یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جب آپ نے یہ کہہ دیا کہ فیئر ٹرائل نہیں تھی, جب آپ نے یہ کہہ دیا کہ ناانصافی ہوئی, تو اس ناانصافی پر مبنی غلط فیصلے کو انڈو کرنے کا راستہ بھی نکالا جائے. ہم اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں. اور میں شہید بھٹو کے ایک کوٹ سے بات کو ختم کر کے سینیٹر صاحب کو دوں گی فلور. انہوں نے کہا they are going to kill me. It doesn't matter what evidence you or anyone comes up with. They are going to murder me for murder I didn't commit. اور بھٹو صاحب نے کہا I would much rather be destroyed by military dictator than by history. اور بھٹو صاحب تاریخ میں ایک لیجنڈ ہے جو ہمیشہ رہیں گے. ایک ملٹری ڈکٹیٹر نے یہ سمجھا, ایک ملٹری ڈکٹیٹر اور اس کے چمچوں نے, ہواریوں نے یہ سمجھا کہ وہ بھٹو کو پھانسی چڑھا رہے ہیں. انہیں یہ نہیں پتا تھا وہ بھٹو کو شہید کر کے ہمیشہ زندہ رکھیں گے. میں سینیٹر صاحب کو فلور دوں گی, جمعہ بھی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترمہ شازیہ مری صاحبہ نے بہت تفصیل کے ساتھ پیپلز پارٹی کی تاریخ پر, جد و جہد پر اور اس فیصلے پر روشنی ڈالی ہے. اور خاص طور پہ آج خواتین کا عالمی دن ہے, میں اس پر بھی تمام خواتین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کی جد و جہد کو بھی سلام پیش کرتا ہوں. دیکھیں, جیسے آپ کو معلوم ہے کہ 6 مارچ کو ایک فیصلہ آیا اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جو ٹرائل تھا اس کو یہ قرار دیا گیا وہ فیل ٹرائل نہیں تھا, اور ان کا جو عدالتی قتل ہوا تھا اس کو تسلیم کیا گیا, اور عدالت نے ان کو شہید بھی تسلیم کیا کہ وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو فیصلے میں بھی لکھا گیا. آپ کو معلوم ہے کہ اس 44 سال کے اندر پیپلز پارٹی کے قائدین شہید محترمہ بے نظیر بھٹو, شہید شاہ نواز بھٹو, شہید مرتضیٰ بھٹو اور خود بیگم نصرت بھٹو صاحبہ جس جد و جہد سے گزری, جو تکلیفیں اور اذیتیں اور صعوبتیں انہوں نے برداشت کی, میں یہ کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی جو جد و جہد ہے وہ دنیا کی سیاسی تاریخ میں ایک انمول جد و جہد ہے. ایسی سیاسی تاریخ پوری دنیا میں آپ کو ایسی سیاسی جماعت کی نہیں ملتی جس نے جمہوریت کے لیے جدوجہد کی اور اپنا خاندان کا خاندان قربان کر دیا. آج گڑھی خدا بخش کے اندر جو ہے وہ وہاں پہ 4 شہداء کی اور بیگم صاحبہ کی قبریں ہیں جو کہ جمہوریت کے لیے کا مینار ہے وہ گڑھی خدا بخش.
جو پیپلز پارٹی کے کارکن بلکہ ہر سیاسی جماعت کے اس جمہوری جدوجہد کے کارکن کے لیے وہ ایک مثال ہے اور ایک مینار ہے، اور جہاں سے اس کو یہ درس ملتا ہے کہ جمہوریت کے لیے جدوجہد کرنے کے لیے جان بھی قربان کرنا پڑے تو اس سے بھی دریغ نہیں کیا جائے گا۔ میں آصف علی زرداری صاحب کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے پیپلز پارٹی کے کارکنوں کی اور ان جمہوری جدوجہد کے کارکنوں کے ترجمانی کرتے ہوئے، ان کی منگوں کی ترجمانی کرتے ہوئے یہ ریفرنس جو ہے وہ سپریم کورٹ کے بھیجا تھا، اور جس کی 5 سماعتیں پہلے ہوئیں اور اس دفعہ 7 سماعتیں 12 سماعتیں اس کی ہوئیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ 5 سماعتوں کے بعد پیپلز پارٹی مسلسل یہ عدالت سے اپیل کرتی رہی، مطالبہ کرتی رہی کہ بھٹو شہید کا ریفرنس جو ہے وہ شروع کیا جائے، چلایا جائے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ڈیٹ اینڈ آفس کر دیا گیا تھا۔ اور پھر یہ کافی عرصے کے بعد میں جو ہماری جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی جو 9 رکنی بینچ تھی، میں ان سب کو بھی ان کے فیصلے کو بھی خیر مقدم کرتا ہوں، ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ان تمام عدالتی معاونین کو بھی جنہوں نے عدالت کی معاونت کی۔ میں اپنے پارٹی کے جو وکلا تھے اس میں رضا ربانی صاحب، فاروق نائک صاحب اور دیگر وکلا جو تھے جنہوں نے اس میں عدالت میں جو ہے اس کیس کی پیروی کی اور بہترین انداز کے ساتھ اس کیس کو انہوں نے چلایا، اٹھایا اور بہترین نکات پیش کیے، جس کے باعث آج یہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ متفقہ فیصلہ آیا 9 رکنی بینچ کا، متفقہ فیصلہ آیا کہ بھٹو شہید کو انصاف نہیں ملا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سارا کا سارا کیس نل اینڈ وائٹ ایک لحاظ سے ہو جاتا ہے۔ وہ ہم یہ گزارش کریں گے کہ اس پر جو جیسے شادیہ مریم بہن نے کہا کہ ابھی بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ وہ فیصلہ جو ایک سیاہ ہے، جو سیاہ تاریخ پر سیاہ داغ ہے، جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی کے جو کارکنوں نے کوڑے کھائے، پھانسیاں کھائیں، جیلوں کی ثبوتیں برداشت کیں، اور لیکن آج شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف مل گیا، محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کو انصاف مل گیا، بیگم نصرت بھٹو شہید کو انصاف مل گیا، شاہ نواز بھٹو کو انصاف ملا، مرتضیٰ بھٹو شہید کو انصاف ملا، اور پیپلز پارٹی کے ان ہزاروں کارکنوں کو جو جدوجہد والے کارکنوں سب کو انصاف ملا۔ تو میں اس فیصلے پر بھی میں اپنے سارے جمہوری جدوجہد کے کارکنوں کو، اور اس میں آپ کو بتاؤں کہ اس جمہوری جدوجہد میں خواتین کا ایک بہت بڑا رول ہے۔ وہ خواتین نے جس طریقے سے اس وقت جو ہے پابند سلاسل ہوئی، انہوں نے جو ہے ثبوتیں برداشت کی، جیلوں کی ثبوتیں برداشت کی۔ آپ کو معلوم ہے بیگم بے نظیر بھٹو شہید کو سکھر کی جیل میں مئی جون کی گرمی کے اندر جس سیل میں رکھا گیا تھا، اگر اس سیل میں کہتا ہوں کہ کوئی ایک دن گزار لے تو میں اس کو شاباش دوں گا۔ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے 2 سال سے زائد کا عرصہ اس سکھر میں 51 ڈگری ٹیمپریچر تھا اس سکھر کا اس وقت، اور وہ سب کو پتہ ہے کہ سکھر کا ٹیمپریچر کیا ہوتا ہے گرمیوں کے اندر۔ تو جو اذیتیں پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے، اس کی لیڈرشپ نے، اور لیڈرشپ پہلے لیڈرشپ نے اپنی قربانی پیش کی ہے، یہاں تو کارکنوں کو آگے کر دیا جاتا ہے، لیڈرشپ بھاگ جاتی ہے، لیکن پیپلز پارٹی کی جدوجہد جو ہے اس کی لیڈرشپ نے جس طرح سے جدوجہد کی، اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں کو اور سارے سیاسی کارکنوں کو جس طرح سے انہوں نے یہ ہمت دلائی، اس پر میں اپنی لیڈرشپ کو بھی سرخ سلام پیش کرتا ہوں، خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، اور یہ امید کرتا ہوں کہ سارے کارکن انشاءاللہ اسی راہ پہ چلیں گے اور جمہوریت کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ جی یہ بتائیں کہ کل صدارتی انتخاب ہونے جا رہا ہے، جو موجودہ حالات میں دکھائی دے رہا ہے، انشاءاللہ کل زرداری صاحب دوسری مرتبہ صدر مملکت کے عہدے پر کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو پچھلے دور میں جو 18ویں ترمیم ہوئی تھی اور مختلف فیصلے جو صدر صاحب نے اٹھائے تھے، آنے والے دور میں آپ کیا توقع رکھتی ہیں اور کیا آپ کے ذہن میں ہے کہ صدر مملکت پاکستان کی معاشی مضبوطی کے لیے اور دیگر مسائل کے لیے اپنا کردار کس طرح ادا کر سکیں؟ بہت شکریہ جی، آپ نے بہت ہی اچھا سوال ہے، اور اس سوال کا جواب تو صدر آصف علی زرداری صاحب جب پہلے صدر رہے تو انہوں نے اپنی کوششوں، اپنی کاوشوں سے یہ ثابت کر دیا کہ وہ واقعتاً صوبائی خود مختاری میں یقین رکھتے ہیں، اور وہ اس بات پر گہرا یقین رکھتے ہیں کہ جو فیڈریٹنگ یونٹس ہیں ان کی مضبوطی اور استحکام میں فیڈریشن کی مضبوطی اور استحکام ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ایک دیرینہ جو ایک عمل تھا پاکستان کا، جب آئین 1973 میں آیا تو اس کے بعد شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس بات کی بھی گارنٹی دی تھی جس کے لیے وہ رہ نہیں سکے دنیا میں، لیکن انہوں نے پروونشل اٹانومی کو انشور کیا تھا اوور ٹائم۔ اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ڈکٹیٹرشپ کے کالے ادوار رہے، ہم کبھی بھی
प्रोविंसेस को, सूबों को, फेडरेटिंग यूनिट्स को खुद मुख्तार नहीं कर सके। ये सदर आसिफ अली जरदारी साहब की ही सियासी बसीरत और उनकी पॉलिटिकल कमिटमेंट थी, जिसकी वजह से जैसे ही वो सदारती पोजीशन पर आए, जो कि उस वक्त किसी भी सिविलियन सदर के लिए सबसे मजबूत कुर्सी थी। आपको याद है कि कल भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि जब आसिफ अली जरदारी साहब सदर की कुर्सी पर आए तो उस वक्त सिविलियन सदर के लिए वो सबसे मजबूत कुर्सी थी, क्योंकि उसके हाथ में पार्लियामेंट थी, उसके हाथ में पाकिस्तान की बागदौड़ थी। लेकिन उन्होंने अपनी उस कुर्सी का फायदा नहीं उठाया अपने लिए। उन्होंने पाकिस्तान की पार्लियामेंट को मजबूत किया, उन्होंने पाकिस्तान के सूबों को मजबूत किया, उन्होंने 18वीं तरमीम करवाई, उन्होंने पाकिस्तान के लिए दुनिया में जो है वो आवाज़ बुलंद की। उन्होंने कहा हमें एड नहीं चाहिए, हमें ट्रेड चाहिए। उन्होंने चीन के साथ मरासिम को मजबूत किया। वो चीन जाते थे, उनके मुखालफिन तनकीद करते थे, लेकिन उनके चीन जाने की वजह से ही सीपेक मुमकिन हुआ। उन्होंने पाकिस्तान की खिदमत बहैसियत एक सियासी कारकुन की, मैं नहीं समझती कि उन्होंने कभी भी अपने आप को जो है वो आप समझे कि एक सदर समझा। उन्होंने पाकिस्तान के हक में हमेशा काम किया। पाकिस्तान की जो चारों इकाइयां हैं बशमूल गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर, उन्होंने पाकिस्तान के चप्पे चप्पे को अपनी नज़र में रखा और बेलौस खिदमत की है उस ऑफिस में बैठकर। आर्टिकल 41 जो कि कहता है कि प्रेसिडेंट जो है वो यूनिटी की अलामत है, तो सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने उस यूनिटी को दिखाया, उन्होंने शो किया। उन्होंने, हालांकि वो पॉलिटिकल पार्टी को बिलोंग करते थे, लेकिन कभी भी उन्होंने इस कनेक्शन को जो है वो अपने काम में हायल नहीं होने दिया, क्योंकि पीपल्स पार्टी का भी ये यकीन है, और हम कहते हैं शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के लिए कि चारों सूबों की जंजीर बेनज़ीर। उन्होंने चारों सूबों बशमूल गिलगित और कश्मीर को मिलाकर पाकिस्तान की खिदमत की है, यहाँ के लोगों की खिदमत की है। केपी के मुतालबे को पूरा किया गया, बलूचिस्तान के मुतालबात को इज्जत बख्शी गई, बलूचिस्तान की अवाम से माफ़ी मांगी उन्होंने सिंध की अवाम के जो एक देरीना मुतालबा NFC अवार्ड के हवाले से था, उसकी तकसीम के हवाले से था, पानी के हवाले से था, उन्होंने ये तमाम मुतालबात पूरे किए। और अब भी जो उन्होंने कल तकरीर की है, जो खिताब किया है, उसमें उन्होंने कहा है कि मैं अपने उन तमाम जो काम है उनको आगे लेकर जाऊंगा, पाकिस्तान की खिदमत करूंगा, जो मुझसे बन पड़ेगा, जो मेरे ऑफिस से होगा मैं करूंगा। पाकिस्तान में बहुत पोटेंशियल है, हम इस पोटेंशियल को एक्सप्लॉइट नहीं करते। हम पाकिस्तान की सरजमीन को जो है वो जरखेज़ कर सकते हैं, पाकिस्तान में एग्रीकल्चर को मजबूत कर सकते हैं। पहले भी जरदारी साहब ने एग्रीकल्चर को मजबूत किया है। हमें यकीन है कि जरदारी साहब अपनी इसी कमिटमेंट का मुजाहरा सदर की कुर्सी पर बैठकर एक बार फिर करेंगे। मेरा ख्याल है अब जुम्मा है, आखिरी सवाल जी एजाज भाई आप कर, फिर आप कर लें। जी वो बात हो गई हमारी होगी, आप बहुत देर से आए, हमारी बात हो गई। थैंक यू। सुना है कि जिस डिक्टेटर ने भुट्टो साहब की जान लेने के लिए जजिस पर दबाव डाला, उसका बेटा आप भुट्टो साहब के दामाद को कल वोट कर रहा है, क्या ये खबर दुरुस्त है? मेरी नॉलेज में ये बात नहीं है एजाज साहब, मगर मैं समझती हूँ कि उनके लिए यही सबसे बड़ी सज़ा है जो 6 मार्च को मिली है। मेरा ख्याल है हमारे लिए खुशखबरी है और उनके लिए सज़ा है। तो मुकाफ़ात अमल है, इसी जहान में हम देखते हैं, हमें मिलता है। इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जो वकार भाई ने कहा, मैंने पहले भी कहा कि उन 44-45 बरसों के अंदर जो बीती उन तमाम लोगों पर, वो भी एक कहानी है। वो अजियत, वो तकलीफ़, वो सिस्कियाँ बेगम नुसरत भुट्टो की, आज भी हम वीडियोस हैं ना, क्लिप्स चल रहे हैं, वो सिस्कियाँ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की, उनके बेटों की, ये सिस्कियाँ जो हैं आज भी कानों में गूंज रही हैं। लेकिन मैं समझती हूँ कि शहीदों का इंसाफ, उनकी कब्रें ले चुकी 6 मार्च को, ये इंसाफ जो है वो तारीख़ में तो बहुत अहमियत का हामिल है। लेकिन इस इंसाफ को सुनाने वाले वो जज हजरात भी तहसीन के काबिल हैं
جنہوں نے یہ فیصلہ دیا، اور ان سے ہی امید ہے کہ وہ اس کالے فیصلے کو جو اس غلط طریقے سے لیا گیا اس کو بھی کالعدم کریں گے، اسے بھی ختم کریں گے۔ شہباز کے مختصر فیصلے میں عدالت نے یہ کہا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کا جو سزائے موت کا جو کیس تھا اس میں ان کو فیئر ٹرائل نہیں ملا، عدالتی کارروائی جو ہے وہ قانونی ضوابط کے مطابق نہیں تھی۔ وہیں اس فیصلے میں یہ کہا گیا ہے کہ اس فیصلے کو ریورس کرنے کے لیے یا اس کو ختم کرنے کے لیے ہمارے پاس قانونی کوئی راستہ نہیں ہے۔ کیا پیپلز پارٹی اس فیصلے کو ریورس کرنے کے لیے قانون میں کوئی ترمیم لانے کا جی بالکل، ہم آنریبل سپریم کورٹ کی طرف بھی دیکھ رہے ہیں اور ہم قانون ساز اداروں کی طرف بھی دیکھ رہے ہیں۔ یہ قوانین جو ہیں یہ بہت دفعہ امینڈ ہوئے ہیں، اور اگر ایک قانون اس لیے بہتر کیا جائے گا کہ وہ ایک کالے فیصلے کو ختم کرے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اس میں کوئی جو ہے وہ رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ ہم نے سندھ اسمبلی میں بھی یہ بات کی، سینٹ میں بھی یہ بات ہوئی، قومی اسمبلی میں یہ بات ہوگی، اور انشاءاللہ تعالی ہم وہ راستہ بھی نکالیں گے جس کے ذریعے